पाकिस्तान ने मॉरली उस जगह पे हमला नहीं किया या इंडियन आर्मी चीफ बैठा था। अगर पाकिस्तान के जहाज चाहते तो उसकी बॉडी को जला के भस्म कर सकते थे। भारत माता को तकसीम, वो केड़ी माता, माता तो थी ही नहीं उस वक्त, वो तो बड़े सगीर था। नेहरू के नाजायज ताल्लुकात थे एडवेना माउंटबेटन से, जो माउंटबेटन की बीवी थी। वो शख्स जिसको ये बापू कहते हैं, जिसकी तस्वीर हर जगह पीछे लगाई होती है, गांधी, उसको उन्होंने पॉइंट ब्लैंक रेंज पे गोली मार दी। तो दहशतगर्दी वहां से शुरू हुई। मोदी पागल है, फैशिस्ट है, मतलब है ही इज वर्स देन हिटलर एंड मस्लिनी, उससे भी जलील तरीन इंसान है। इसका दिमाग से ये फारिग है। राजनाथ सिंह वही बेवकूफ़ है। इनके पास रफेल आए थे तो रफेल पे खड़ा होकर नींबू छड़क रहा था और उसके टायरों के नीचे नींबू रखे हुए, और इंडिया उस वक्त अफगानिस्तान के खिलाफ खड़ा हुआ था। उनके तलवे चाटते थे, रेगन को जाके उसके आगे हाथ बांध के खड़े होते थे जैसे कोई बादशाह के आगे खड़ा होता है। अब इंडिया की गोद में जाके बैठे। फिर 40 लाख महाजिरीन ने पाकिस्तान में भेज दिए। पाकिस्तान में क्लशनकोव कल्चर आया, प्रोस्टिट्यूशन आई, हथौड़ा ग्रुप आया, कोकेन आई, अपना नारकोटिक्स का कल्चर इनकी वजह से आया। वो खारजी हैं जिनकी 10 इंडिकेशन कुरान शरीफ के अंदर हज़रत अली के ज़माने में जिन्होंने हज़रत अली को शहीद किया था, वो उस वक्त दे दी गई थी कि इनकी लंबी लंबी शलवारी होंगी, लंबी लंबी दाढ़ी होंगी, तशद्दुद पसंद होंगे, औरतों के ऊपर जुल्म करेंगे। वो आज आपको अफगानिस्तान के अंदर नजर आते हैं, और वो जाके बैठे हुए भारत की गोद में। आप पढ़े ना सूरत निसा की आयत 144 पढ़े हो, क्या कहती हो? काफरों को अपना रफीक है, मुसलमानों काफरों को अपना रफीक ना बनाओ। एक दहशतगर्द नुमा मुनाफिकीन की हुकूमत है जो पहले अमेरिका के तलवे चाटते थे, जो इनके फोर फादर थे। ईरान ने, रशिया ने, चाइना ने इनको कहा कि तुम अपने मुल्क में 33 दहशतगर्द तंजीमें पाल रहे हो। ETIM को पाल रहे हो कि वो चाइना पे हमला करे, अलकायदा को पाल रहे हो कि वो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक पे हमला करे, बाकी फितना ख्वारिज और फितना हिंदुस्तान को पाल रहे हो, सपोर्ट कर रहे हो, फाइनेंस कर रहे हो, उनको पैसे दे रहे हो तो पाकिस्तान के अंदर वो दहशतगर्दी करे। इसको बंद कर दो। अब दुनिया गलत तो नहीं हो सकती ना, एक मुल्क गलत हो सकता है, दुनिया गलत नहीं हो सकती। इंडिया का नैरेटिव और अफगानिस्तान का नैरेटिव चूँकि एक ही मिल रहा है अगेंस्ट पाकिस्तान, तो वी कैन एक्सपेक्ट एनी मिस एडवेंचर ईदर फ्रॉम अफगानिस्तान और फ्रॉम इंडिया। अफगानिस्तान के अंदर जो इसका लीडरशिप है, जो लीडरशिप नहीं है, बुनियादी तौर पे दे आर एक्सट्रीमिस्ट क्रिमिनल्स जो अफगानिस्तान पे कब्जा करके बैठे हैं। जिस वक्त तक आप नेतन्याहू को एलिमिनेट नहीं करते, एलिमिनेट फिजिकली और एलिमिनेट पॉलिटिकली, और उसकी कैबिनेट को एलिमिनेट नहीं करते, या कोई पैलेस्टीनियन उसको जाके नहीं मारता और उसको सफाई हस्ती से नहीं मिटाया जाता, उसको इजराइल से दफा नहीं किया जाता, उसको ख़त्म नहीं किया जाता, किसी को करना पड़ेगा ये। उस वक्त तक आप ये ना समझें कि पैलेस्टीन, ये सारा ड्रामा है, इट्स अ बिग ड्रामा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अनफुल पाकिस्तान में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, भारत कॉन्टिन्यूसली स्क्रिप्ट्स लिख रहे हैं फॉल्स फ्लैग की, और वो किसी ताक में बैठे हुए कि पाकिस्तान पर हमला करे, लेकिन उनकी तमाम तर स्क्रिप्ट्स हमें नाकाम होती हुई दिखाई दे रही हैं, एक्सपोज होती हुई दिखाई दे रही हैं। अफगानिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात का मुस्तकबिल क्या होगा? तिजारती ताल्लुकात उन्होंने ख़त्म करने की बात की है। इससे अफगानिस्तान को कितना नुकसान होगा, इससे पाकिस्तान को कितना नुकसान होगा? अफगानिस्तान के साथ हमारे ताल्लुकात का मुस्तकबिल क्या बेहतर हो सकेगा या फिर नहीं हो सकेगा? गज़ा के अंदर अमन की बहाली के लिए इक़दामात जो किए जा रहे हैं, वो कितने मौसर साबित होंगे? और अभी जो करारदाद मंजूर की गई है, उसके बाद वहाँ पर मिलिट्री किस-किस मुल्क की भेजी जाएगी? पाक फ़ौज वहाँ पर जाएगी या फिर नहीं जाएगी? पाक फ़ौज को वहाँ पर जाना चाहिए या फिर नहीं जाना चाहिए? ये वो सवालात हैं जो कि आज हम अपने दिफ़ाई तज्ज़ियाकार से करने वाले हैं। हमारे साथ मौजूद है दिफ़ाई तज्ज़ियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड गज़नफ़र अली साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। कैसे हैं सर आप? अल्लाह का शुक्र, आप सुना खैरियत से? ठीक। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। सर, सबसे पहले भारत और पाकिस्तान के ताल्लुकात की बात करते हैं। मोदी सरकार जब से मई की जंग हुई, फ़ॉल्स फ्लैग मुसलसल कर रहे हैं। बिहार इलेक्शन को लेकर उससे पहले दिल्ली धमाका किया। मुख्तलिफ बातें उन्होंने की पहले कि गैस सिलेंडर फटने से हुआ, पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाए। 3 टन बारूदी मवाद मिला। श्रीनगर के पुलिस स्टेशन में धमाका करवा दिया गया। जब सवाल उनसे किया गया कि वो बारूदी मवाद 3 टन का कहाँ पर मौजूद है, तो जहाँ पर वो बारूदी मवाद रखा हुआ था, वो कहते हैं वो धमाके से उड़ गया। तो भारत एक्चुअली करना क्या चाहता है? बहुत बहुत शुक्रिया। भारत जो कुछ करना चाहता है उसकी एक इस रीजन के हिसाब से दो चीज़ें आपको शुरू में ताकि बताना चाहूँगा, ताकि
जनरल कॉन्सेप्ट क्लियर रहे। वो ये है कि पाकिस्तान जब मारिद वजूद में आया था 1947 में, पाकिस्तान और भारत दोनों मारिद वजूद में आए थे, उस वक्त ये जगह जहाँ हम बैठे हुए हैं या जिधर भारत है, ये इलाका इसको बड़े सगीर कहा जाता था, सब कॉन्टिनेंट कहा जाता था। देयर वाज नो इंडिया एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम। और सब कॉन्टिनेंट के अंदर मुसलमान भी थे, हिंदू भी थे, ईसाई भी थे, अपना बुद्धिस्ट भी थे, सारे मज़ाहिब के लोग यहाँ पे रह रहे थे। कश्मीर में आपको पता है, जम्मू एंड कश्मीर में या कश्मीर पूरे में महाराजा की हुकूमत थी, और वो एक अपने तरीक़ाकार से मुसलमानों को दबा के और जुल्म और बर्बरियत का एक दौर था जिसके ज़रिए वो कश्मीर पे रूल कर रहा था। तो ये बड़े सग़ीर था, ये डिवाइड हुआ। दुनिया में आप तारीख़ उठा के देखें, कितने मुल्क जो है वो नए बने, इलाके तक़सीम हुए और तक़सीम होके नए मुल्क मारिद वजूद में आए। तो इसी तरह पाकिस्तान और भारत 2 मुल्क थे जो मारिद वजूद में आए थे 1947। ईस्ट इंडिया कंपनी थी यहाँ पर, अंग्रेज़ का दौर था, बरतानी राज था। और आपको पता है उस ज़माने में कहा जा देता था कि बरतानी राज जो है, रॉयल फैमिली का सूरज कभी ग़रूब नहीं होता। एक जगह ग़रूब होता है तो एक जगह तलू हो जाता है। जहाँ पे उनकी रूल थी, ऑस्ट्रेलिया सारा उठा के देख लो। अब जब वो तक़सीम हो गया भारत और भारत, तो इन्होंने उस 1947 से एक प्रोपेगेंडा बना दिया अपने लोगों के ज़हन में डालने के लिए कि जी भारत माता को तक़सीम, और केड़ी माता, माता तो थी ही नहीं उस वक्त, वो तो बड़े सग़ीर था, सब उसको तकरीब सब कॉन्टिनेंट था। और उसका फार्मूला यह था, जो मुसलमान डोमिनेंस के लोग हैं इलाके, वो मुसलमानों की तरफ आएंगे, जो हिंदुओं की तरफ आएंगे। जो 5 से 26 प्रिस्टी स्टेट्स थी, उन्होंने अपना फ्यूचर जो है वो डिसाइड करना था कि वहाँ पे जहाँ मुसलमान थे वो मुसलमानों की तरफ आएंगे, जहाँ हिंदू थे वहाँ हिंदू की तरफ जाएंगे। बाज़ जगह ऐसी थी जहाँ मुसलमान मेजॉरिटी थी, हिंदू राजा था। बाज़ जगह ऐसी थी जहाँ हिंदू अपना मेजॉरिटी थी और मुसलमान, जैसे हैदराबाद वाज वन पॉइंट ऑफ टाइम। फिर इन्होंने क्या किया कि जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने, क्योंकि वो इकोनॉमिकली डाउन हो रहे थे, दे कुडंट कंट्रोल द रीजन, सेकंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुई थी, नई नेशन स्टेट्स बन रही थी, तो वो कंट्रोल नहीं कर सकते थे। तो उन्होंने कहा कि ये पाकिस्तान खत्ते को तकसीम कर देंगे, तो तकसीम हो गया, पाकिस्तान वजूद में आया। लेकिन आज तक भारत ने जो एक फॉल्स प्रोपेगेंडा जो मैंने आप सर्च किया कि भारत माता डिवाइड हो गई, उसके ऊपर उन्होंने पाकिस्तान को तकसीम नहीं किया, पाकिस्तान को तस्लीम नहीं किया, सर ये पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम नहीं। अभी इसी दौर में जब यहाँ पे सब कॉन्टिनेंट था, ईस्ट इंडिया कंपनी वहाँ थी, तो उसने वेस्टर्न साइड पे जो अफगानिस्तान के अंदर 3 अफगान वॉर हुई थी। पहली अफगान बरतानिया के साथ पहली अफगान वॉर में वो अफ़गानी जीत को थोड़ी अपना बरतरी पे थे, लेकिन बाकी दो अफ़गान वॉर हुई, उसमें अंग्रेज़ों ने मार मार के अफ़गानियों का बुरकत निकाल दिया। उसके बाद फिर जब वो वहाँ पे मौजूद था, उनका अफ़गान की गवर्नमेंट ने ये रिक्वेस्ट की, अफ़गानिस्तान की गवर्नमेंट ने रिक्वेस्ट की कि जी आप अपने दरमियान हमारे दरमियान एक लाइन खींचें और डिवाइड करें अफ़गानिस्तान का हिस्सा कौन सा है। तो उन्होंने एक जनरल जोरन था, मार्टर ड्यूरेंट, क्योंकि उस वक़्त जो वहाँ पे एक और जनरल था वो अफ़गानियों को पसंद नहीं था, तो मार्टिन ड्यूरेंट को बुलाया गया। उसने बाकायदा सर्वे करके लाइन को डिवाइड कर दिया, जिसको ड्यूरेंट लाइन कहते हैं। उसको उनका किंग जो है अब्दुल रहमान जो बादशाह, उसने मान लिया और उसके ऊपर दस्तखत हो गए। और वो तमाम के तमाम दुनिया के जो नक्शेजात थे, इवन सबसे बड़ा जो आपका ब्रिटिकाना का .com जो है ब्रिटन, उसके अंदर वो चीज़ आ गई। गूगल आप जहाँ उठा के देखेंगे, आप ये दोनों लाइनें नज़र आएँगी, एक ड्यूरेंट लाइन और एक पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान। अब जो महाराजा था कश्मीर में, वहाँ पे चूँकि महाराजा था और उसके ऊपर नेहरू जो है, वो कश्मीर से बिलॉन्ग करता था। तो उसकी नेहरू की ये डिज़ायर थी कि कश्मीर किस तरह इंडिया के कंट्रोल में है। अब वहाँ पे प्रिंसिपली वो आ नहीं सकता था। इंडिया बुनियादी तौर पे गैर अखलाकी, इमोरालिटी और दहशतगर्दी की बेसिस पे इनकी से बुनियादों में दहशतगर्दी और गैर अखलाकी हरकत का जो है वो इमोरालिटी का वो चीज़ है जो इनकी बुनियादों में डाली गई है। इमोरालिटी किससे कि अपना नेहरू के नाजायज़ ताल्लुकात थे एडवेना माउंटबेटन से, जो माउंटबेटन की बीवी थी, उससे तो इश्किया ताल्लुकात थे। उसको वो प्रेशराइज किया नेहरू ने, उसको कहा कि तुम माउंटबेटन से को कहो कि वो किसी ना किसी तरीके जो मर्जी करे, कश्मीर हमें दे। लेडी माउंटबेटन ने माउंटबेटन को प्रेशराइज किया। इसीलिए आपको याद है फिरोजपुर और गुरदासपुर जो पाकिस्तान के अंदर आ गए थे, गुरदासपुर में क्रिश्चियंस को शामिल करके जिन्होंने वोट पाकिस्तान के लिए दिया था, वहाँ पे परसेंटेज हिंदुओं के मुकाबले में 51.3% थी जो पाकिस्तान ज्वाइन करना चाहती।
3 दिन तक उसका फैसला रुका रहा, क्योंकि नेहरू का इश्किया जो कलेक्शन था वो माउंट बैटन को प्रेशराइज कर रही थी लेडी माउंट बैटन। और उसके बाद तो यहाँ इमोरलिटी आ गई कि आपने गैर नाजायज़ ताल्लुकात को इस्तेमाल करके इंडिया में ज़बरदस्ती जाली इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन करा के, जो कहीं रिकॉर्ड में मौजूद नहीं है। माउंट बैटन ने वो राजा के साथ साइन किया। राजा उस वक्त जम्मू में था ही नहीं, वो वहाँ से श्रीनगर में नहीं था, वो जम्मू ट्रैवल करता था। जिस दिन कहते हैं कि इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन है, वो जाली इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन है। महाराजा की फैमिली खुद कह चुकी है कि हम एग्री नहीं किया था उन चीज़ों में। तो वो एक गैर अखलाकी चीज़। फिर उसके बाद जब इंडिया बन गया, तो उसके बनने के 1 महीने बाद वो शख्स जिसको ये बापू कहते हैं, जिसकी तस्वीर हर जगह पीछे लगाई होती है, गांधी, उसको उन्होंने पॉइंट ब्लैंक रेंज पे गोली मार दी। तो दहशतगर्दी वहाँ से शुरू हुई। तो इंडिया बुनियादी तौर पे इन गैर अखलाकी हरकत की वजह बेसिस पे और दहशतगर्दी की बेसिस पे वजूद है। इसलिए वो कहते हैं कि जी ये भारत माता डिवाइड। अब इस वक्त अफगानिस्तान का नैरेटिव ड्यूरेंट लाइन के हिसाब से और इंडिया का नैरेटिव कि जी भारत माता डिवाइड, ये आपस में मिल गया। इसलिए आप इस खित्ते में देख रहे हैं कि जो अफगानिस्तान के जो मुसलमान हैं, जो अपने आप को मुसलमान है तो नहीं मुसलमान, ना उनका दीन है ना उनकी दुनिया है, ना वो दीन को देखते हैं ना वो दुनिया को देखते हैं। वो खारजी हैं जिनकी 10 इंडिकेशन कुरान शरीफ के अंदर हज़रत अली के ज़माने में जिन्होंने हज़रत अली को शहीद किया था, वो उस वक्त दे दी गई थी कि इनकी लंबी लंबी शलवारी होंगी, लंबी लंबी दाढ़ी होंगे, तशद्दुद पसंद होंगे, औरतों के ऊपर जुल्म करेंगे। वो आज आपको अफगानिस्तान के अंदर नजर आते हैं और वो जाके बैठे हुए भारत की गोद में। हमें कोई इतराज़ नहीं, आप भारत से ज़रूर तिजारत करें, लेकिन भारत के साथ बैठ के और उसके साथ एक प्लान बना के पाकिस्तान के ऊपर हमला करना, जिस तरह आप पढ़े ना सूरत निसा की आयत 144 पढ़े, हो क्या कहती हो? वो बड़ा क्लैरिटी से ये कहती है कि उसका उर्दू का तर्जुमा ये है, और अरबी का तो मुझे नहीं बता सकता मैं। वो अरबी है कि काफिरों को अपना रफ़ी है, मुसलमानों काफिरों को अपना रफ़ीक ना बनाओ। अगर तुम काफिरों को अपना रफ़ीक बना के मुसलमानों के खिलाफ कुछ करोगे, तो तुम मुनाफिकीन से भी बदतर होगी। और याद रखो कि मुनाफिकीन का दर्जा जहन्नुम में काफिरों से भी नीचे। तो अब वो मुनाफिकीन जाके इस वक्त अफगानिस्तान में कोई लीगल हुकूमत नहीं है, एक दहशतगर्द नुमा मुनाफिकीन की हुकूमत है, जो पहले अमेरिका के तलवे चाटते थे, जो इनके फोर फादर थे। वो जब अफ़गानिस्तान के अंदर रशिया ने हमला किया था, तो उस वक़्त आईएसआई और सीआईए यहाँ पे थी ना, जो जंग इन्होंने तो जंग नहीं लड़ी। रूस चला था अपने बॉर्डर से और आके उसने काबुल के ऊपर आ गया था, इन्होंने किसी टैंक को नहीं रोका था। फिर 40 लाख महाजिरीन ने पाकिस्तान में भेज दिए। पाकिस्तान में क्लैशनकोव कल्चर आया, प्रोस्टिट्यूशन आई, हथौड़ा ग्रुप आया, कोकेन आई, अपना नारकोटिक्स का कल्चर इनकी वजह से आया। पाकिस्तान के आप और मेरे आप लोगों ने हमने बर्दाश्त किया इनको। इन जराइम के अंदर हम रहे, इन जराइम को हमने बर्दाश्त, इनको शर्म नहीं आती कि 40 लाख को हमने यहाँ पे खिलाया, यहाँ पे इनको पाला। आज भी वो लोग यहाँ पे मौजूद हैं। उसके बाद पाकिस्तान के लोग जाके शाना बशाना अफगानिस्तान में इनके साथ मिल के लड़े, और इंडिया उस वक्त अफगानिस्तान के खिलाफ खड़ा हुआ था। सर अभी एक रिपोर्ट भी आई है, वो अफ़गानिस्तान ने हमारे साथ तिजारती ताल्लुकात तो ख़त्म कर दिए हैं, लेकिन वो फल और सब्जियाँ इल्लीगल तरीके से ईरान के बॉर्डर के थ्रू हमारे स्मगल करते हुए जो पकड़े जाएँ। जो मुनाफिकीन से बदतरीन लोग हैं, ये लोग आपके मदरसों में रहते थे, वहाँ खैरात का और सदक़े का खाना खाते थे। ये नमक खाते थे हमारा। अब जो नमक खा के आपसे गद्दारी करे, उसको क्या कहते हैं वो मैं कहना नहीं चाहता आपको यहाँ पे, पूरी दुनिया जानती है नमक खा के गद्दारी करे उसको क्या कहते हैं। तो उस वक़्त मैंने कहा जब पाकिस्तान रूस के साथ मिलके शाना बशाना इनकी आज़ादी की जंग लड़ा था, अफ़गान की जंग, उस वक़्त ये पाकिस्तान में आते थे। आईएसआई और सीआईए से मिलते थे, अब्दुल रशीद सयाफ और इनके जितने वो मुल्ला उमर और टाइप के जितने लोग थे, और ये डॉलर के ऊपर अमेरिकन से लड़ते थे, उनके तलवे चाटते थे। सर क्या लगता है आपको, अफ़गानिस्तान फिर से हमला कर सकते हैं पाकिस्तान पर इन्हीं के कहने पे, इनकी स्पॉन्सरशिप पे, दिल्ली की असल में हम जो कॉन्सेप्ट अभी जो दे रहे हैं वो ये दे रहे हैं कि इसमें जो कोलिजन हुई है ना, जैसे आपने पहले इंडिया की बात की थी और अफगानिस्तान की बात की थी, तो ये दोनों एक जगह पे जब आपस में ये ये खारजी जाके मुनाफिकीन जाके जब हिंदुओं की गोद में बैठ गए, अब ये उनसे पैसा खा रहे हैं। पहले अमेरिका, अगर ये इतने, मैं आपको एक बात कर, अगर ये इतने गैरतमंद हैं, अगर ये इतने सच्चे हैं, अगर ये इतने साफ हैं, अगर ये इतने दीनी हैं,
اگر یہ اتنے اسٹیٹ ہے تو یہ امریکن سے پیسہ کیوں کھاتے؟ کہتے کہ نہیں ہم پیسہ نہیں لیتے، ان کے تلوے چاٹتے تھے، ریگن کو جا کے اس کے آگے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتے تھے جیسے کوئی بادشاہ کے آگے کھڑا ہوتا ہے، اب انڈیا کی گود میں جا کے بیٹھے، تو اس کا مطلب ہے بکاؤ مال ہے نا، تو بکاؤ مال سے آپ کوئی بھی چیز ایکسیپٹ کر سکتی ہے، آپ غدار سے کوئی بھی چیز ایکسیپٹ کر سکتے ہیں، آپ جو کسی کا نمک کھا کے اس کی واپس نہ کرے اس سے کوئی، اب اسی لیے آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ویسٹرن سرحد پہ آپ نے دیکھا کہ انڈیا جہاں پہ ان کی افغانستان کی فورسز جب ڈپلائی ہوئی، انہوں نے جب پاکستان نے فائر کیا تو ان تمام سرحد کے ساتھ جتنے افغانستان کی آرمی کے لوگ تھے، اگر 20 لوگ تھے کسی چیک پوسٹ پہ، 100 تھے، اتنے ہی یہ فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان کے لوگ تھے، تو ان کا آپس میں کولیشن چل رہی ہے نا دہشت گردوں سے۔ پاکستان کیا کہہ رہا ہے کہ تم، اب ماسکو فارمیٹ ہوا تھا، اس کے اندر کیا کہا گیا تھا؟ اس کے اندر ایران نے، ابھی پچھلے سے مہینے ہوا ہے، ایران نے، رشیا نے، چائنا نے ان کو کہا کہ تم اپنے ملک میں 33 دہشت گرد تنظیمیں پال رہے ہو، ای ٹی آئی ایم کو پال رہے ہو کہ وہ چائنا پہ حملہ کرے، القاعدہ کو پال رہے ہو کہ وہ سینٹرل ایشین ریپبلک پہ حملہ کرے، باقی فتنہ الخوارج اور فتنہ ہندوستان کو پال رہے ہو، سپورٹ کر رہے ہو، فائنینس کر رہے ہو، ان کو پیسے دے رہے ہو تو پاکستان کے اندر وہ دہشت گردی کرے، اس کو بند کر دو۔ اب دنیا غلط تو نہیں ہو سکتی نا، ایک ملک غلط ہو سکتا ہے، دنیا غلط نہیں ہو سکتی، لیکن یہ اس بات کو نہیں مانتے اور کہتے ہیں کہ یہ ہمارا ان پہ کنٹرول نہیں ہے۔ میں ایک سوال اٹھاتا ہوں، اگر آپ کا کنٹرول نہیں ہے تو آپ کی فوج کے ساتھ فتنہ الخوارج کے لوگ ڈپلائڈ کیوں بارڈر پہ؟ اس کے بعد پھر ان کا ایک، جب یہ مذاکرات ہو رہے تھے اور تیسرا دن تھا تو ان کا ایک وزیر قبائل جات ہے، قبائل، وزیر قبائل کا ہے، وہ کارٹون نما انسان، اس کا ایک بیان آیا کہ یہ ہم اسلام آباد میں یہ کر دیں گے اور فلانا یہ کر دیں گے۔ ابھی اسلام آباد کے اوپر جو حملہ ہوا، اس کے اوپر جو سی ٹی ڈی اور انہوں نے جو نیٹ پکڑا ہے وہ ساجد اور شینا، اور جس بندے نے حملہ کیا لڑکے نے، وہ ننگر آر کے پروونس سے وہ آیا تھا، افغان تھا، اور اس کے بعد دمان میں جو اس کو سپورٹ کر رہے تھے وہ بھی افغانی کمانڈر۔ تو بات میرے کہنے کا یہ مطلب ہے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں نا کہ وہ حملہ کر سکتے ہیں نہیں، انڈیا، امریکہ، انڈیا حملہ، میں ہی آپ سے اس چیز کو کہہ کے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ انڈیا کا نیریٹو اور افغانستان کا نیریٹو چونکہ ایک ہی مل رہا ہے اگینسٹ پاکستان، تو وی کین ایکسپیکٹ اینی مس ایڈونچر ایدر فرام افغانستان اور فرام انڈیا۔ افغانستان سر اگر حملہ کرتے تو پھر ہمارا رسپانس کیا ہوگا؟ صاف ظاہر ہے جب آپ کے اوپر آپ کو کوئی پتھر مارے گا تو آپ اس کو اینٹ اٹھا کے تو ماریں گے نا، یا انڈیا اگر کرتا ہے تو، حالانکہ جو دنیا کے جو حالات ہیں وہ ورلڈ پالیٹکس جس طرح چل رہی ہے اور دنیا میں جو کنڈیشن ہے اس میں یہ سوٹ نہیں کرتا کہ ملک اس خطے میں جو دنیا کا سب سے نگلیکٹڈ خطہ ہے جہاں تعلیم، صحت، اب بھارت دیکھیں نا، بھارت کے اندر 80 کروڑ لوگ جو ہے وہ 1 کلو اناج پہ جیتے، میں نے نہیں کہا یہ ان کے لوگ کہتے ہیں۔ بامبے میں، دہلی میں لوگوں کے پاس اپنے گھروں میں جو کھلیوں میں رہتے ہیں جن کا سائز جو ہوتا ہے وہ 6x6 سائز ہوتا ہے، ان کے پاس باتھ روم نہیں ہے۔ دہلی کے اندر لوگ سڑکوں کے اوپر جا کے، نالوں پہ جا کے، ساحل سمندر پہ جا کے، بامبے اور دہلی میں اپنے آپ کو ایز کرتے، اس لیے انڈیا کو دنیا کا غلیظ ترین ملک کہا جاتا ہے کیونکہ بدبو پھیلی ہوتی ہے وہاں۔ جو پانی وہاں پینے کے لیے دیا جاتا ہے وہ یلو کلر کا پانی ہوتا ہے، اگر آپ اٹھا کے دیں کہ بجائے اس کے وہ انورڈ لکنگ کرے، اپنے لوگوں کی حالت کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرے۔ وہاں پہ ایک جنگ کا تبل انہوں نے بجایا ہوا ہے، 30,000 فورسز ہیں جو انہوں نے بارڈر کے اوپر ڈپلائی کی ہوئی ہیں۔ اگر آپ جائیں اوشن میں جائیں تو انڈین نیوی اور پاکستان نیوی جو ہے وہ اپنا 30 فٹ ناٹیکل مائل کے ڈفرینس سے آمنے سامنے کھڑی ہوئی ہیں، وہ بھی فائرنگ کر رہے ہیں، ہم بھی فائرنگ کر رہے ہیں۔ پچھلے دنوں نے ایک نوٹائم انہوں نے جاری کیا تھا جس کے اندر ہر ملک کا سی کے اندر ایک ای ای زی ہوتا ہے جس کو ایکسکلوسیو اکنامک زون کہتے ہیں، یعنی اس ایکسکلوسیو اکنامک زون کے اندر آپ فشنگ کر سکتے ہیں، آپ اپنے ویسلز چلا سکتے ہیں، آپ ایکسپلوریشن کر سکتے ہیں، آئل گیس ایکسپلوریشن کر سکتے ہیں، اس کو نکال سکتے ہیں۔ تو وہاں پہ انہوں نے جب وہ نوٹم جاری کیا تو پاکستان کا 80 نوٹیکل مائل کے علاوہ اپنے نوٹم میں شاری کر دیا، تو پھر ہماری نیوی کو موو کرنا پڑا۔ سر کریک کے اندر جو باؤنڈری ہے وہ 1914 سے ڈیفائن ہوئی ہے، اور پاکستان اسی باؤنڈری کے اوپر، جب پاکستان انڈیا ڈیوائڈ ہوا تھا تو ہم اسی باؤنڈری کے اوپر قائم تھے اور انڈیا نے اس وقت تک اعتراض نہیں کیا تھا۔ اب جب سے یہ بی جے پی کی حکومت آئی ہے انہوں نے پاکستان کے ای زی پہ بھی اور اس پہ سر کریک میں جو لائن ڈیوائڈ ہوئی ہے جس کے اندر پاکستان سر کریک کے درمیان سے وہ لائن گزرتی ہے، یہ کہتے ہیں کہ اس سے پیچھے آپ آئے، تو پاکستان نے کہا نہیں، جو ڈیوائڈ ہوئی جاؤ، تو پھر آپ کی نیوی کو موو کرنا پڑا۔ تو اسی طرح جب آپ کے لائن آف کنٹرول کے گراؤ کس ہوگا تو ہماری فورسز وہاں پہ ایکٹیو ہیں۔ اگر یہ
इंटरनेशनल बॉर्डर पे कुछ करने की कोशिश करेंगे तो वो पाकिस्तान भी फिर अभी सर जिस तरीके से आपने नेवी की बात की तो भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी नेवी से बड़ी धमकियाँ देने की कोशिश करते हैं कि आईएनएस विक्रांत आ जाएगा, ये कर देगा, वो कर देगा। तो क्या समझते हैं कि उनकी धमकियों में कोई असर भी है या फिर ये सिर्फ़ गिदड़-भभकियाँ मार रहे हैं? देखिए आईएनएस विक्रांत की अपनी कैपेबिलिटी तो है ना। हमारे यहाँ एक जो हम फौज में थ्रेट परसेप्शन करते हैं या किसी भी फोर्स में तो एक चीज़ कही जाती है कि नेवर अंडर एस्टिमेट योर एनिमी। आप हमेशा अपने एनिमी को ओवर एस्टिमेट करें। तो वो उनके पास एक हाइनेस विक्रांत है जिसकी अपनी कैपेबिलिटी है। अब देखना ये है कि उसकी वर्सेस पाकिस्तान की कितनी कैपेबिलिटी है। हमारे पास तो कोई एयरक्राफ्ट कैरियर है नहीं। तो अगर आईएनएस विक्रांत पाकिस्तान की जानिब लाया जाता है तो पाकिस्तान की मिलिट्री, एयर फ़ोर्स या फिर नेवी उससे कैसे टैकल नहीं ये फिर वो नेवी टारगेट करेगी ना, फिर सबमरीन वॉरफेयर आ जाती है। ठीक है ना, क्योंकि आपको पता है कि दुनिया में एक बहुत बड़ा शिप बना था जिसके ऊपर मूवी बनी, क्या नाम है, टाइटैनिक? टाइटैनिक। अब कितना बड़ा वो शिप था, लेकिन एक नीचे से रॉक के ऊपर जाके लगा पूरा शिप दो हिस्सों में तकसीम हो गया। तो यहाँ भी इतना आईएनएस विक्रांत है तो थर्ड नीचे से एक सबमरीन ने जाना है ना किसी तरह। तो सबमरीन एक जाएगा तो विक्रांत मतलब है कि ये टेक्निक होगी ना। अगर वो विक्रांत दे के आएंगे, हम सबमरीन दे के जाएंगे, बाकी हमारे जहाज जो लेके, तो हमारा मतलब ये है, मेरा कह रहा है उनकी एक नेवल कमांड है जो बैठी हुई है। हमारी नेवी भी अब वो कर क्या सकते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा पोर्ट कासिम उनकी रेंज में है, तो पोर्ट कासिम को, जो पोर्ट कासिम पाकिस्तान की एक पोर्ट है जो तमाम कार्गो भी, अपना ऑयल भी, हर चीज़ को हैंडल करती है। हालांकि टेक्निकली हमें सोचना चाहिए था, और नेवी ने इसको ऊपर सजेशन भी दी थी कि हमें अपनी चीज़ों को, पोर्ट्स को डिवाइड कर लें। ठीक है ना, क्योंकि हम जो बाकी भी ये चीज़ें हैं जिसको डेवलप करें, लेकिन बाहर तो वो उसके ऊपर अटैक कर सकते हैं। जैसे उन्होंने कहा जी हम कराची को हिट करेंगे, तो अगर वो ये करेंगे, जैसे पहले भी उन्होंने किया था, अगर क्या उन्होंने किया था ना, जब आपके मस्जिद को और मदर तो करेंगे, तो फिर पाकिस्तान क्या करेगा आप बताइए? पाकिस्तान भी फिर रिस्पॉन्स करेगा बिल्कुल सर। और बैक करेगा। सोचना ये चाहिए, पाकिस्तान से अगर आप तारीख देखें ना, तो 20 साल से पाकिस्तान की फ़ौज जो है वो वेस्टर्न बॉर्डर पर डिप्लॉयड अफ़गानिस्तान में। जो अमेरिकन जब यहाँ पे थे और अमेरिकन ऑपरेशन कर रहे थे अफ़गानियों के ख़िलाफ़, उस वक़्त भी पाकिस्तान की फ़ौज इसलिए डिप्लॉयड थी ताकि पाकिस्तान के अंदर से कोई इन्फिल्ट्रेटर या दहशतगर्द जाके अफ़गानिस्तान में जाके और वो अमेरिकन को या किसी को बैक से हिट ना करें, तो वहाँ पे ज़्यादा वॉर का स्केल ज़्यादा ना बढ़े। तो वी वर प्रोटेक्टिंग द बैक ऑफ द अफ़गान्स एंड द अमेरिकन्स। तो उसके बाद आप बताइए, इस 20 साल में जब से पाकिस्तान फ़ौज अफ़गानिस्तान के ऊपर कोई हमला हुआ? पाकिस्तान ने कभी उनके ऊपर फायरिंग की? नहीं, हमेशा पाकिस्तान पाकिस्तान के ऊपर हम हमेशा पाकिस्तान अभी चमन में एक कोई मेरे ख्याल 6 महीने पहले अफ़गानी फ़ोर्सेस ने चमन पे हमला किया था। चमन में पाकिस्तानी पोस्ट पे हमला किया था। पाकिस्तान ने रिस्पॉन्ड किया था, हमारा एक लेफ्टिनेंट कर्नल, कुछ लोग शहीद भी हो गए। शहीद हुए थे। पाकिस्तान ने नहीं किया। तो ये पाकिस्तान का वो अमन का पैगाम है जो हमेशा देता रहा है। लेकिन अगर आप इस अमन के पैगाम को एक्सप्लॉइट करेंगे, तो ये तो फिर जेनीवा कन्वेंशन, इंटरनेशनल प्रोटोकॉल और यूनाइटेड नेशंस का चार्टर कहता है कि देन यू हैव अ राइट टू रिस्पॉन्ड। आर्टिकल 53 के 51 का वो कहता है आपको फिर यू फॉर योर सोवरेनिटी यू हैव अ राइट टू रिस्पॉन्ड। एवरी नेशन हैज अ राइट टू रिस्पॉन्ड। फिर आपने जवाब उसका देना होता है। और पाकिस्तान ने जब उन्होंने पहले हमला किया था और पाकिस्तान के सिविल टारगेट बढ़ गया था, तो पाकिस्तान ने उसके बाद कहा था नहीं हम जवाब दे। वो क्या 2018 में जब इमरान खान की हुकूमत थी, आपको याद होगा, उस वक्त उन्होंने हमला किया रात के वक्त, और पाकिस्तान में फिर पूरे सहाफ़ी वहाँ गए, डिफेंस कॉरेस्पॉन्डेंट उस जगह पे गए, बालाकोट की नदी, वहाँ वो 2 कौवे मार के चले गए, और कुछ दरख्त भी शहीद कर दिए कुछ थे। दरख्त मार दिए थे। मैं खुद वहाँ पे जाके मैंने देखा। उसके बाद पाकिस्तान ने कहा, पाकिस्तान का डीजीआई इस बार आपसे गफूर होता था, वो उन्होंने टेलीविजन चैनल पे कहा, जो नहीं कोई नहीं कहता। उन्होंने कहा जी वी विल हिट यू बैक एट द टाइम ऑफ आवर चूजिंग, एट द टारगेट ऑफ आवर चूजिंग। ठीक है, प्राइम मिनिस्टर ने भी, इमरान खान ने भी कहा कि जी हाँ आप हिट बैक करें, पर पाकिस्तान ने फ़ौरन ही अगले दिन जब हिट बैक किया, तो उस जगह पे किया जहाँ इंडियन आर्मी चीफ जो मर गया बिपिन रावत, जो सीडीएस बन गया था, वो बैठा हुआ ब्रीफिंग दे रहा था नौशेरा में एक ब्रिगेड हेडक्वार्टर। अगर पाकिस्तान के जहाज चाहते तो उसकी बॉडी को जला के भस्म कर सकते थे। पाकिस्तान ने मॉरली उस जगह पे हमला नहीं किया जहाँ इंडियन आर्मी चीफ बैठा था, अक्रॉस फायरिंग की और उसके बाद ये बता दिया कि हम आए थे।
میں نے کہا جی بتا دینا بپن راوت کو کہ ہم آئے تھے. اچھا سر، افغانستان کے ساتھ آپ تعلقات کو ہمارے مستقبل میں کیسے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ دیٹ از دا ریزن جہاں سے ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ہمیں، تو کوئی چانس ہے ان کے ساتھ ہمارے تعلقات بہتر ہو جائے، یا پھر آپ کے نزدیک تعلقات کیسے بہتر ہو سکتے ہیں؟ پاکستان تو کوشش کرتا رہا ہے کہ تعلقات بہتر ہو جائیں، لیکن میں نے جیسے آپ سے عرض کیا کہ افغانستان کے اندر جو اس میں لیڈرشپ ہے، جو لیڈرشپ نہیں ہے، بنیادی طور پہ دے آر ایکسٹریمسٹ کرمنلز جو افغانستان پہ قبضہ کر کے بیٹھے ہیں. جس ملک میں اپنی ہی عورتوں کو پڑھائی کی اجازت نہ ہو، کیا اسلام منع کرتا ہے عورتوں کو پڑھا کرنے سے؟ نہیں. کیا اسلام کے اندر کہتا ہے کہ بچیوں کے اسکول نہ جانے دو؟ نہیں. کہاں لکھا ہوا ہے؟ کس شریعت میں لکھا؟ بلکہ یہ کہا کہ آپ تعلیم حاصل کرو چاہے آپ کو چین جانا پڑے. اس کے بعد رسول کریم پیس بھی اپون ہم سب نے تعلیم پہ کتنا زور دیا ہے. پہلا لفظ کیا آیا تھا؟ اقرا، پڑھ. یہی تھا نا. تو جو اس کو ڈینائی کرے گا مسلمان تو نہیں ہوگا نا، وہ تو منافقوں سے بھی بدتر ہوگا. تو اپنے ہی ملک میں جب آپ ظلم کرتے ہیں، پھر آپ کو پتہ ہے عورتوں کے لیے پروفیشن ڈیوائس کیے ہوئے، ٹیچنگ پروفیشن ہے، نرسنگ پروفیشن ہے، جس میں آپ حصہ لے سکتی ہیں. اپنا آپ نقاب کر کے اپنے چہرے کو کور کر کے آپ کام کرتے ہیں. اور اسلامک وارز میں عورتیں مردوں کے ساتھ چلتی رہی ہیں. اگر آپ لیکن جس ملک میں اس قسم کی لیڈرشپ ہے، وہ بنیادی طور پہ جو کہ دنیا کو دیکھتے 6x6 کے کمرے میں وہ رہتا ہے ان کا ہیبت اللہ خنزادہ، جو 2 دفعہ پاکستان میں کوئٹہ شورہ رہ گئی ہے. شرم نہیں آتی اس بے شرم انسان کو کہ بھائی خدا کی بات ہے، ہمارا نمک کھا کے گئے ہو، ہمارے لوگوں کے ساتھ. چلو تمہاری گورنمنٹ سے لڑائی ہے، لوگوں کے اب جو اسلام آباد میں حملہ ہوا جو کون لوگ شہید ہوئے بیچارے؟ عام شہری سویلین. عام شہری سویلین. کیا آپ کی لڑائی ان لوگوں سے؟ ان لوگوں نے تو تمہیں یار فیڈ کیا، کھلایا ہے تم کو، تمہیں برداشت کیا ہے، تمہاری بدماشیوں کو برداشت کیا. تو بات یہ ہے کہ پاکستان تو کوئی، لیکن جہاں یہ لیڈرشپ ہوگی اس کو جیسے کہا گیا کہ جی آپ پاکستان کا 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا کہ جی آپ اپنے ملک میں دہشت گرد تنظیم کو جو ماسکو فارورڈ دنیا کے ان کو اجازت نہ دے، تو وہ نہیں مانتے. اب بات یہ ہے کہ اس میں اب کیا چیزیں آئی، 2 چیزیں آ جاتی کہ اگر آپ اس قسم کے دہشت گردی کی چیزوں کو جاری رکھیں گے تو پاکستان پھر اس کے خلاف کارروائی کرے گا. جیسے ابھی اسلام آباد کا پہلے بھی جوڈیشل کمپلیکس پہ جو حملہ ہوا تھا، تو یہ جماعت الاحرار ہے، اس کا ہیڈ ہوتا تھا خالد خراسانی، انہوں نے ذمہ داری قبول کی. وہ افغانستان کے اندر ابھی بھی خالد خراسانی جماعت الاحرار نے اس حملے کی وجہ سے بندے پکڑے گئے ہیں، اور بھی ابھی بندے پکڑے جائیں گے. ایک ابھی آپ دیکھیں گے میرے خیال ہفتے کے اندر لاہور میں بھی ایک نیٹ ورک پکڑا جائے گا، اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. تو اگر وہ کرے تو پھر یہ جائے گا. لیکن جس طرح بھی ٹرکی بھی کہہ رہا ہے، باقی ممالک نے بھی کہا، ٹرکی کی غالباً ایک وقت بھی آ رہا ہے جو ڈائیلاگس کی طرف، تو پاکستان کو وہ بھی انڈائریکٹ طریقے سے، ڈپلومیٹک طریقے سے ان ممالک کو استعمال کر کے جن کا انفلوئنس تھوڑا کریٹ ہو سکتا ہے افغانستان کے اندر، اس آپشن کو، یہی 2 آپشن آپ کے پاس موجود ہے. اس کے علاوہ کوئی تیسری آپشن موجود نہیں ہے کہ اگر آپ کے جواب اپنے پاکستان کے اندر کوئی دہشت گردی ہوتی ہے یا کوئی اس قسم کی تو اس کا جواب ہے کائنیٹک آپریشن. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو وہ بھی چیز جاری رکھنی چاہیے جو یا تو گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ کانٹیکٹ ہے یا پیپل ٹو پیپل، اور اس طرح انڈائریکٹ میسیجز انڈائریکٹ طریقے دنیا میں چلتے رہتے ہیں. تو ہمیں ایک تو ڈائلاگ کا سلسلہ بند نہیں. دوسرا میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے یہاں ہمارے وزراء کی طرف سے بڑی غیر ضروری اسٹیٹمنٹ دی جاتی ہے، جس کو ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے تاکہ اسکلیشن کم ہو. جیسے یہ کہا گیا ہے جناب کہ ہم غاروں میں بھیج دیں گے، تورا بورا بنا دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے. بھائی اس کی ضرورت نہیں ہے. رسپانس وہ ہوتا ہے جو کوائٹلی دیا جائے، یہ کہہ دیا جائے. کہنا یہ چاہیے کہ اگر آپ اپنے دہشت گردی کو نہیں روکیں گے یا پاکستان، تو ہم اپنے نیشنل سیکیورٹی کے لیے ہم بہت بھرپور کارروائی کریں گے اور اس کے لیے تمام وسائل کا استعمال کریں گے. اب یہ آپ کے ڈیفینس منسٹر کی طرف سے یہ کہنا کہ یہ تورا بورا بنا دیں گے، یہ تو مطلب ہے نیرو ویژن کی نشانی ہے نا. ایسے کہا نہیں جاتا ڈپلومیٹک لیول پہ. یہ حالات کو اور تو اس چیزوں پہ بھی کنٹرول کرنا چاہیے. دوسرا اپنے اندر جو ہمارے اندر جو ایک نیشنل نیریٹو ہے اس کو بھی بلڈ کرنا چاہیے کہ دہشت گردی جو ہے وہ اسلام میں الاؤڈ نہیں ہے، اور اس کو اکراس دا جو فرنٹیئر ہے وہ بھی بلڈ اپ کرنا چاہیے. تیسری یہ ہے کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارے اندر پولیٹیکل ریکنسیلیشن ہو. جیسے ابھی اپنا خیبر پختونخوا میں ایک امن جرگہ ہوا ہے، اس کے اندر پیپل پارٹی بھی تھی، اس کے اندر مسلم لیگ نون بھی تھی، اس کے اندر پی ٹی آئی بھی تھی، اور انہوں نے بڑے اچھے اچھے فیصلے کیے. اور انہوں نے اپنا یہ نہیں کہ انہوں نے آرمی آپریشنز کو سپورٹ نہیں کیا. آپ کو پتہ ہے ڈی جی ایس پی آر نے پریس کانفرنس کی تھی کچھ عرصے پہلے، انہوں نے کہا تھا کہ خیبر پختونخوا میں 14,500 آپریشن ہوئے. ٹھیک ہے،
किस तरह हो गए, वो गवर्नमेंट के हुकूमत की इंटरफेरेंस नहीं थी, तो क्योंकि ऑपरेशन जितने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है वो तो फौज ने करने हैं। जब कहीं पे जैसे वाना कैंट कॉलेज में आपसे कोई चुप बैठ सकता है, अगर आपके कैडेट पे कोई हमला कर रहा, तो कैन यू कीप कीप क्वाइट? नोबडी कैन कीप क्वाइट। अभी कल भी एक थाने पे हमला हुआ है, 3 घंटे तक पुलिस लड़ दी है। पुलिस ने वहाँ पे वो खैबर पख्तूनख्वा में पुलिस ने आउटस्टैंडिंगली परफॉर्म किया, चाहे वो 3,000 थे या 2,000 थे, लेकिन उनकी डिलीवरी जो है, बन्नू में थाने पे हमला हुआ, आदम खेल में थाने पे हमला हुआ, चमकनी में थाने पे हमला हुआ, दर्रा आदम खेल में थाने पे हमला हुआ। वो पुलिस के सिपाही जितने भी थे दे स्टूड आउट। बहुत सारे शहीद भी हुए, बहुत सारे लैंड माइन अपना आईईडीज में शहीद हो गए, लेकिन दे हैव स्टूड देयर ग्राउंड। पुलिस लाइन पे हमला हुआ था। अब उन्होंने किस तरह दहशतगर्दों को जानू हासिल किया था, एफसी की लाइन पे हमला। तो बात ये है कि हर जगह जो दहशतगर्दी के खिलाफ जो लोग लड़ सकते हैं वो लड़ रहे हैं, और हमें उन लोगों को सपोर्ट करना है जो उनके, बजाय से हम उसको कहा कि क्रिटिसाइज करना शुरू कर दें किसी चीज़ को कि जी ये नहीं हो रहा तो वो नहीं हो रहा। जब आप ये करते हैं तो आप मुल्क में डिवीजन क्रिएट करते हैं। तो इसलिए आपको एक तो पॉलिटिकल रिकंसिलिएशन होनी चाहिए। हमें नेशनल एक्शन प्लान पे काम करने की जरूरत है। नेशनल एक्शन प्लान किसने बनाया था, कब बना था? एपीएस पे जो हमला हुआ था, तो नेशनल एक्शन प्लान बनाएगा, उसके कुछ नुकात थे। जी। वो अपना नवाज शरीफ साहब की हुकूमत में बना था, पीएमएलएन की हुकूमत थी, उसके बाद पीटीआई की हुकूमत आई। किसी ने नेशनल एक्शन प्लान पे कहा, अब ये साहब हैं, अभी जो प्राइम मिनिस्टर है ये भी पीएमएलएन के हैं। अमूमन तो ये होता है कि अगर एक जैसे एक हुकूमत है किसी पॉलिटिकल पार्टी की, वो कोई प्लान बनाती है, पाकिस्तान में ये ट्रेडिशन है। अगर दूसरी पार्टी की हुकूमत आई थी, वो उसको उठा के ज़ाया कर देती है। खदीजे जी वो समझती है कि वो बेवकूफ़ थे, हम ही सबसे बड़े अरस्तू हैं। लेकिन अब तो हुकूमत भी मुस्लिम लीग नून की है ना, तो क्या शहबाज शरीफ साहब की ज़िम्मेदारी नहीं थी कि जब पुलिस लाइन्स पे इतना बड़ा हमला हो गया था, उसके बाद हम नेशनल एक्शन प्लान को आपने कहा था कि हम उसको एक्टिवेट करेंगे, या आपने कहा था कि ज़ीरो एरर सिंड्रोम है, क्योंकि नेशनल एक्शन प्लान पे क्या काम हुआ? नेशनल एक्शन प्लान के तहत एक बड़ी उसमें अच्छी सजेशन थी कि आपने एक नेशनल काउंटर टेररिज्म अथॉरिटी बनानी थी, उसका एक डीजी बनाना था। आज तक वो अथॉरिटी नहीं बनी। आपने नेशनल एक्शन प्लान को उठा के रद्दी की टोकरी में फेंक दी। अब बताएं कौन जिम्मेदार है इसका? इसका जिम्मेदार कोई बाहर का मुल्क है? यानी आपके अपनी सियासी पार्टी जिसकी हुकूमत है वही जिम्मेदार है ना, कि वो सीरियस ही नहीं है कि कोई नेशनल एक्शन प्लान बने, कोई नेशनल काउंटर टेररिज्म प्लान बने, कोई नेक्टा बने, कोई सूबों के अंदर कोऑर्डिनेशन हो, कोई अदारों के अंदर कोऑर्डिनेशन हो। तो इसका मतलब है गलती कहाँ है? गलती उस हुकूमत पे है जो हुकूमत वक्त है। तो ये करने की ज़रूरत है आज। अगर आप नहीं करेंगे तो अब फ़ौज तो ने तो कहा है कि हम ऑपरेशनली लड़ते रहेंगे, हम इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन भी करते रहेंगे, हम सिंक्रोनाइज़ेशन ऑपरेशन भी करते रहेंगे, हम जो है वो क्लियरेंस ऑपरेशन भी करते हैं। लेकिन उसको एक ज़रूरत है पॉलिटिकल सपोर्ट और पॉलिटिकल इनिशिएटिव, जिसके अंदर जब आप नेशनल एक्शन प्लान के तहत नेशनल काउंटर टेररिज्म स्ट्रैटेजी बनाते हैं, उसमें बहुत सारी मिनिस्ट्रीज़ की इनपुट आती है। रिलीजियस मिनिस्ट्री की, सोशल मिनिस्ट्री की, इकोनॉमिक, वो मौजूद ही नहीं है। उसके बगैर आप जो लड़ी जा रहे हैं, तो आप समझ लें कि गलती फिर कहाँ पे एग्जिस्ट कर रही है। सर बस पाक भारत ताल्लुकात के हवाले से आखिरी सवाल और फिर मिडल ईस्ट की तरफ जाना चाहेंगे हम। अ, जितने भी हालात वाक़यात अभी हुए, जितनी भी फ़ॉल्स फ्लैग करने की कोशिश की गई, इस सब के बाद डू यू थिंक देयर इज़ अ चांस मोदी सरकार पाकिस्तान पर हमला करने का कह सकती है या फिर कोई मिसएडवेंचर कर सकते हैं फ्यूचर में? बेवकूफ़ क्या करते हैं, वो नहीं देखते कि ये एंड क्या हुआ। जिन लोगों की मिलिट्री कैलकुलेशन, पॉलिटिकल कैलकुलेशन ठीक नहीं होती, जो ल्यूनेटिक होते हैं, पागल, मोदी पागल है, फैसिस्ट है। मोदी इज़ द मतलब है, ही इज़ वर्स देन हिटलर एंड मुसोलिनी। उससे भी ज़लील तरीन इंसान है, इसका दिमाग से ये फारिग है। मतलब दिमाग जो कहता हूँ एज़ कंपेयर टू फॉरेन रिलेशंस आर कंसर्न्ड। हर जगह जाके गले मिलने लगता था, लोग इसको अवॉइड करना शुरू कर गए थे। हेड ऑफ द स्टेट से इनको बताया जाता था कि हर जगह गले नहीं मिला जाता। बात ये कहने क्या है कि जिस किस्म की लीडरशिप भारत में है, जो आरएसएस की प्रोडक्शन है, और आरएसएस की जब बनी थी 1921 में, और जब आरएसएस की जो बड़े थे अजवर ने एक किताब लिखी थी आरएसएस के ऊपर, उसमें उस किताब के फॉरवर्ड में उसने लिखा था कि भारत के अंदर सिर्फ हिंदू रहेंगे, जितनी माइनॉरिटीज़ हैं उनको हिंदुइज्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा, नहीं तो हम उनको मार देंगे। ये उस पार्टी का प्रोडक्ट है। तो अमित शाह उस पार्टी की प्रोडक्ट है। अजीत कुमार डैवल वही इबलीस है जिसने एपीएस के हमले की ज़िम्मेदारी कबूल की थी। राजनाथ सिंह वही बेवकूफ़ है जो एफ से जब वो इनके पास रफ़ेल आए थे, तो रफ़ेल पे खड़ा होके नींबू छिड़क रहा था और उसके टायरों के नीचे नींबू रखे हुए थे।
تو جب اس قسم کے بیوقوف فیشسٹ اور انکنونسنگ ان پروڈکٹیو اور جن کا کوئی ویژن اور لیڈرشپ ہوگی تو آپ ان سے کچھ بھی چیز ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. تو جب آپ کہتے ہیں کہ کیا بھارت حملہ کر سکتا ہے تو میں ہمیشہ ہی کہتا ہوں کہ بالکل کر سکتا ہے, کیونکہ ان کو یہ پرواہ نہیں ہے کہ اس کا اینڈ کیا ہوگا. وہ اپنی گڈی کو چڑھانا چاہتے ہیں ان ایکسٹریمسٹ ہندو کے درمیان جو آر ایس ایس اور بی جے پی کے پروڈکشن ہے, جو وی ایچ پی کے پروڈیوسر ہے, جو بجرنگ دل کے جو پریچک ہیں, ان کو یہ بتانا چاہتے ہیں. اور ایک ایکسٹریمسٹ ہندوازم کے جو خیالات ہیں ان کو جنریٹ کر کے یہ چاہتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی چیز ایسی کرے جس سے ہماری واہ واہ ہو جائے کہ ہم نے پاکستان پہ حملہ کر دیا, پاکستان پہ حملہ. تو سر کوشش کر لیں وہ اس کے بعد جواب جو ہوگا پھر وہ ان کو بھی پتہ ہے اور پوری پاکستان کو بھی پتہ ہے کہ پاکستانی قوم اپنی آرمی کے ساتھ اپنی ملٹری کے ساتھ جو ہے شانہ بشانہ کھڑی ہے. مڈل ایسٹ کا سر رخ کرتے ہیں. غزہ کے حوالے سے یونائٹڈ نیشنز میں قرارداد بھی منظور ہو چکی ہے اور وہ غزہ پیس پلان ہمیں آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. تو فیوچر اس کا آپ کو کیا دکھائی دے رہا ہے؟ اسرائیل یہ سب کچھ ہونے دے گا یا پھر سے کوئی رکاوٹ کھڑی کر سکتا ہے؟ دنیا میں سب سے بڑی 2 نمبری ہے جو پیس پلان آپ کو کہتے ہو, جو شرم الشیخ میں ہوا تھا. وہ پیس پلان ہوا تھا نا, جس پہ ہم نے اپنا لوگ دنیا نے ٹرمپ کو اٹھا کے زمین پتہ نہیں کیا کیا اس کے بارے میں. اس پیس پلان کے تیسرے دن, چوتھے دن, پانچویں دن آپ ذرا ڈیتھ ٹول اٹھا کے دیکھے جو اسرائیل نے اٹیک کیے فلسطینیوں, کیونکہ پیلسٹائن نے اس وقت نہیں, گولڈا میئر نے بہت پہلے کہہ دیا تھا, اس کا ایک انٹرویو تھا, اس نے کہا تھا کہ جی جو غزہ ہے نا, there is no Palestinians. I don't consider anybody as I don't consider any role of Palestinians. And I don't want to see any Palestinian state in the sea. وہی نتنیاہو نے کہا, ہیبریو میں انہوں نے کہا. اس نے تو یہ تو ساری دہشت گردی کی جنگ, یہ مذہبی جنگ, یہودیوں کی جنگ بنائی ہے, جو اس نے اپنی پہلی تقریر میں ایملیک کا استعمال کیا تھا. جو تورات کے اندر ایملیک کا یہ کہا جاتا ہے کہ اگر آپ نے اپنے دشمن کو مارنا تو بچوں کو بھی مارو, بڑوں کو بھی مارو, بوڑھوں کو بھی مارو, شیپس کو بھی مار دو, جانوروں کو بھی مار دو. یہ تو نتنیاہو نے اپنی پہلی اسپیچ میں استعمال کیا تھا کہ اس وقت حماس کا کے خلاف لڑنا شروع کیا تھا. اس کے بعد اب 1,62,000 کے 2 لاکھ کے قریب فلسطینی شہید ہو چکے ہیں. وہاں پہ 33,000 ان میں کو 60,000 بچے ہیں, جن میں 33,000 بچے ایسے ہیں وہ اپنا پیلسٹائن کے اندر جن کا کوئی نہ کوئی لب کٹا ہوا ہے, ہاتھ کٹا ہوا ہے, پاؤں کٹا ہوا ہے. ان کو سپورٹ کرنے کے لیے وہاں جو میڈیکل ریلیف ہے وہ موجود نہیں, اور وہ کانسٹنٹلی جاری وٹ وتھ پیس پلان. اب غازہ کا جو میں فورس ہی کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ ٹرمپ, جارج کشنر جو اس کا سن ان لا, اور باقی یہودی جو زیونسٹ ہے, اور زیونزم وہ ہے جو ہندوتوا کی طرح, جس طرح ہندوازم میں ہندوتوا ہے جو دہشت گردی پہ بلیو کرتا ہے, جو سیفرن ٹورزم کا پروڈکٹیو ہے, اسی طرح یہ زیونسٹ ہے جو کہتے ہیں کہ جی ٹو ٹاک اگینسٹ اسرائیل از ٹو ٹاک اگینسٹ گاڈ. یہ زیونزم جو دہشت گردی پہ بلیو کرتے ہیں, انہوں نے پیلسٹینین کے لیے کوئی رول نہیں رکھا ہوا. ان کی کوشش یہ ہے کہ اس خطے سے, غزہ سے ہر فلسطینی کو مٹا دو, اس کے بعد پھر 2 اسٹیٹ سولوشن میں کون فلسطینی رہے گا. میں تو اس کو اس طرح دیکھتا ہوں. تو وہ جو فورسز وہاں پر جا رہی ہیں اور یہ کہا گیا ہے کہ وہاں پر ایک انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس بھیجی جائے گی, تو وہ سب بھی ایک ڈرامہ ہے پھر؟ بہت بڑا ڈرامہ ہے. کون سی فورس بنی ہے, کون سا ملک ہے جس نے آفر کیا؟ ساری کاغذوں پہ بات کی ہے نا. ٹرمپ جو ہے وہ اس کا سیز فائر کا مطلب تھا سیز حماس اینڈ فائر بائی اسرائیل. وہ فائر جاری ہے, حماس کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, ہر پیلسطینین کو مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو یہ تو ایک بہت بڑا ڈرامہ ہے امریکہ کا اور اسرائیل کو. جس وقت تک آپ نتنیاہو کو ایلیمینیٹ نہیں کرتے, ایلیمینیٹ فزیکلی اور ایلیمینیٹ پولیٹیکلی, اور اس کی کیبنٹ کو ایلیمینیٹ نہیں کرتے, یا کوئی پیلسٹینین اس کو جا کے نہیں مارتا, اور اس کو صفائی ہستی سے نہیں مٹایا جاتا, اس کو اسرائیل سے دفع نہیں کیا جاتا, اس کو ختم نہیں کیا جاتا, کسی کو کرنا پڑے گا یہ. اس وقت تک آپ یہ نہ سمجھیں کہ فلسطین, یہ سارا ڈرامہ ہے. اٹس اے بگ ڈرامہ. تو سر اٹس اے بگ کانسپریسی اگینسٹ مسلم. اس لیے کہ مسلمان ممالک سے تمام اپنے کلاسٹ اپنے محلوں میں بیٹھے ہوئے نا, ایک میٹنگ کرتے جاتے, گھر جا کے سو جاتے, جا کے امریکہ سے ڈیفینس تعلقات قائم کر لیتے, امریکہ کی اپنے خدمت کے لیے پہنچ جاتے. یہودیوں سے انہوں نے پہلے ہی, بہت سارے مسلمان ممالک ہیں جنہوں نے یہودیوں کو ویزا فری سروس دے دی, ان سے ٹیکنالوجی ٹرانسفر. تو کوئی مسلمانوں ممالک کا رول کہیں آپ کو نظر آیا جہاں پہ کہے کہ ہم ایک فورس بنائیں گے یا آپ روکے غزہ؟ کسی مسلمان ملک میں آپ کو کوئی پروٹیسٹ ہوتا نظر آیا؟ ہم سے اچھے تو وہ لوگ ہیں جن کو ہم ویسٹرن کہتے ہیں, جن کو ہم کہتے ہیں کہ یہ تو مسلمان نہیں ہیں.
آپ کو اسرائیل آسٹریلیا میں 10 کلومیٹر کا جلوس نکلا ہے، امریکہ میں کولمبیا یونیورسٹی جو بچے ہیں انہوں نے اپنی ڈگریاں قربان کر دی ہیں، لیکن وہ فلسطینین کے لیے آواز اٹھاتے رہے. کس ملک میں اور بتائیے مجھے، کسی اور ملک میں یا باقی ہمارے ایون کہیں جا کے دیکھ رہے کہ فلسطین کے لیے کوئی جلوس نکالا گا؟ ہماری کسی مذہبی پارٹی نے فلسطین کے لیے کوئی جلوس نکالا ہو یا کچھ کیا ہو؟ یا لوگ دنیا میں تو یہ ہے کہ آپ کو فلسطین کا جھنڈا لے کے، مسلمان ممالک میں فلسطین کا جھنڈا لے کے چلنے کی اجازت نہیں. سو ہاؤ کین یو ایکسپیکٹ کہ جی امریکہ جو ہے وہ فلسطینی کے فیور میں کوئی کام کرے گا؟ وہ تو دے وانٹ ٹو کل پیلسٹائن. اور اب ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک پلان دے دیا تھا نا پہلے کہ وہاں پہ جو ریزورٹ بنائیں گے، اور اصل میں وہ ہوگا جو وہ کہہ رہے، دے وانٹ ٹو کل ایوری فلسطینی. لیٹس بی ویری کلیئر اباؤٹ اٹ. اچھا سر، آپ کو مطلب غزہ کے مستقبل کے حوالے سے پھر کیا لگتا ہے کہ مسلمانوں کا، مسلمان ممالک کا کیا رول ہونا چاہیے اس رول ہونا چاہیے تھا. اب کچھ نہیں ہو سکتا؟ اب کیا ہوگا؟ دیکھیے نا، ایک پیس پلان آ گیا جو اس پہ مسلمان ممالک بھی شامل تھے، لیکن اس پہ امپلیمنٹ نہیں ہوا. جب وہ امپلیمنٹ نہیں ہوا تو کسی نے آواز بھی نہیں اٹھائی کہ یہ امپلیمنٹ نہیں ہو رہا. اثر وہی جلدی ہونی چاہیے تھی کہ یار کوئی انٹرنیشنل اسٹیبلیشن فورس قائم کرو، یو این کو کہو کچھ کرے، جا کے وہاں پہ فورس بھیجے، غزہ کے اندر جو لوگوں کو مارے اس کو روکے. وہ تو نہیں ہو رہا. تو اس کا مطلب جو اسٹیٹس کو تھا، جو پہلے چیزیں تھی، وہی چیز ہو رہی ہے. تو جب اگر وہی چیز ہو رہی ہے تو اس میں ہم یہی اینٹیسپیٹ کریں گے نا کہ اسرائیل نیتنیاہو اور باقی لوگوں کہ ہر پیلسٹینین کو مار دو اور وہاں پہ ایک پیپل لیس لینڈ وہاں پہ کریٹ کر دو. ایک آخری سوال سر، اس سے اختتام کریں گے. اینڈ کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کا؟ میں آپ سے عرض کر رہا ہوں نا، اینڈ تو یہ وہ چاہتے ہیں. میں نے اور آپ نے تو بولنا ہے، یا کسی رول پلے کر رہا ہے تو وہ مسلمان ممالک کی لیڈرشپ نے رول پلے کرنا تھا نا، یا وہ جو پیس پلان ہوا تھا اس کے اوپر کوئی رول پلے کرے. وہ تو کچھ نہیں ہوا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اس وقت جو چیز ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ فلسطین سے ہر پیلسٹائن کو مار دو. اس کے اندر امریکہ بھی اور وہ اپنا نیتنیاہو دونوں اکٹھے ایک پوائنٹ پہ شامل ہیں. اگر امریکہ ان کو نہیں روک رہا، جو روک سکتا ہے، تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ ان کی ٹیسٹ انڈرسٹینڈنگ ہے کہ لیٹ نیتنیاہو کل ایوری پیلسٹینین. So that is what is happening today. اس کے اوپر کوئی ریزسٹنس نہیں آ رہی کہیں سے. چلے سر، امید کرتے ہیں کہ ہاں، امید تو دنیا قائم ہے اور حوصلہ ایمان کی جڑ ہے، یہی کہہ سکتے. انشاءاللہ نہیں، ہم امید ہی کر سکتے ہیں اور اپنی آواز ہی پہنچا سکتے ہیں تاکہ اس سے کوئی اقدامات کرنے کی کوئی تھوڑی سی جو چنگاری ہے وہ پیدا ہو. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ، میں تو کہتا ہوں، توفیق دے ان تمام تر مسلم ممالک کو، کیونکہ بھی وہاں پر جو مسلم ممالک ان کے ساتھ ہے، دے آر ناٹ ڈوئنگ سم تھنگ از رائٹ. مصر ہو گیا، اردن ہو گیا، ان کی سرحدوں کے، اسرائیل کی سرحد ان کے ساتھ ملی ہوئی ہیں، لیکن ان کا بھی ہمیں کوئی ایسا رول دکھائی نہیں دے رہا اس حوالے سے. وہ میں سر بتایا آپ کے امریکہ ساتھ ان کی اپنا پیکٹ چل رہا ہے. وہ پیسے لیتے ہیں، امریکہ ان کو پیسے دیتا ہے، یہ ایڈ دیتا ہے کانسٹنٹلی. پھر وہاں پہ امریکہ میں جو مصر میں جو لیڈرشپ ہے وہ پولیٹیکل تو ہے نہیں نا. وہاں پہ تو ایک وہ ڈکٹیٹر ہے اور اس ڈکٹیٹر کا فیوچر ریلیٹڈ ہے امریکہ سے. اردن بھی سر، اردن چھوٹا سا ملک ہے. اردن ڈز ناٹ ہیو دی کیپیسٹی ٹو ریٹیلیٹ. وہ سبھی بادشاہ ہے. حالانکہ اردن جارڈینیز آر ویری گڈ مسلمس ود ویری گڈ پیپل. سر یہ بھی کہا جاتا تھا کہ ایران نے جب حملہ کیا تھا اسرائیل پر تو پھر اردن کی ایئر سپیس اور اردن نے کافی زیادہ میزائلز کو انٹرسیپٹ کیا تھا. ہوئے تو اس کے اوپر میزائل انٹرسیپٹ ہوئے تھے، لیکن وہ اردن نے غالباً فائر نہیں کیے تھے. تو بھارت یہ ہے کہ وہ جارڈن بہت چھوٹا کنٹری ہے اور آئی تھنک دے ڈو ناٹ ہیو دی کیپیسٹی ٹو ریٹیلیٹ. اس سے پہلے ان کا اسرائیل کے ساتھ ایک معاہدہ بھی ہو گیا جس کی وجہ سے وہاں پہ انہوں نے پیلسٹینیئنس کو بھی نہیں دیا تھا. سو یہ چیزیں، لیکن دیکھیے نا، ضروری تو نہیں ہوتا کہ آپ ملیٹریلی کسی کے ملک پہ جا کے حملہ کریں. مینی تھنگ وچ کین ہیپن ڈپلومیٹکلی، مینی تھنگ وچ کین ہیپن اکنامکلی. ٹھیک ہے نا، آپ اکنامکلی بھی کسی کو جو ہے وہ ڈپرائیو کر سکتے ہیں بہت ساری چیزیں، لیکن کوئی اسٹیپس تو ہونے چاہیے نا. ایک جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ پیس پلان ہوا تھا، اس پہ امپلیمنٹ تو ہونا چاہیے تھا. کیا وہ امپلیمنٹ ہوا؟ چلیں، تھینک یو سو مچ سر فار یور ٹائم. بہت اچھا لگا آپ سے کانورسیشن کر کے، اور امید کرتے ہیں کہ ہماری عوام کو بھی ان تمام تر سوالوں کا جواب مل چکا ہوگا جو کہ ان کے ذہنوں میں موجود تھے پاکستان اور افغانستان کے تعلقات کو لے کے، پاکستان اور انڈیا کے درمیان کشیدگی ہے اس کو لے کے، اور غزہ کے پیس پلان کے حوالے سے. ناظرین، آپ کی کوئی رائے ہو تو کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.